अल्लाह का पैगंबर इलियास अलैहिस्सलाम का पैगाम। हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने उस वक्त पैगंबर बनाकर भेजा जब बनी इसराइल शिर्क और गुमराही में डूब चुके थे। लोग बाल नाम के एक बुत को अपना खुदा मान चुके थे। मंदिरों में आग जलती, लोग सजदे करते और अल्लाह का जिक्र भूल गए थे। तब अल्लाह ने अपने एक बंदे को उठाया, इलियास अलैहिस्सलाम। वो नूरानी चेहरा, सुकून भरी आवाज और मजबूत यकीन के साथ लोगों के बीच आए। उन्होंने कहा, ऐ मेरी कौम, तुम किस चीज के पीछे लग गए हो? तुम्हारा खुदा वो नहीं जो पत्थर से बना है। तुम्हारा रब वो है जो तुम्हें रोजी देता है, जिंदगी देता है। लेकिन कौम ने उनकी बात मानने से इनकार कर दिया। उन्होंने उनका मजाक उड़ाया और कहा, हमारे बाल हमारा खुदा है। हजरत इलियास अलैहिस्सलाम ने सब्र से काम लिया। उन्होंने सिर्फ अल्लाह से मदद मांगी, या रब तू देख रहा है, ये लोग अनजान हैं, इन पर रहमत फरमा। सूखा और अजाब का वक्त। जब लोगों ने शिर्क और गुनाह से तौबा नहीं की तो अल्लाह ने अपनी कुदरत का सबूत दिया। आसमान से बारिश रुक गई, जमीन सूख गई, पेड़ मुरझा गए और दरिया खाली हो गए। बनी इसराइल पर भूख और प्यास का अजाब आया। लोग घबरा गए, लेकिन उनका दिल फिर भी सख्त था। हजरत इलियास अलैहिस्सलाम हर रोज उन्हें दावत देते, तौबा करो, सिर्फ अल्लाह से मांगना सीखो। लेकिन वो कहते, तुम्हारे अल्लाह ने हमें भूल दिया। हजरत इलियास अलैहिस्सलाम ने रातों को रो रो कर अल्लाह से कहा, या अल्लाह, मैंने तेरा पैगाम पहुंचाया, अब तू अपनी रहमत दिखा। 3 साल तक बारिश नहीं हुई। ये सबक था कि रिज्क और रहमत सिर्फ अल्लाह के हाथ में है। बाल के पुजारियों का मुकाबला। एक दिन इलियास अलैहिस्सलाम ने कहा, आज सच और झूठ का फैसला होगा। उन्होंने अपने कौम के बुत पुजारियों को बुलाया और कहा, तुम अपने बाल से दुआ करो, मैं अपने रब से करता हूँ। जिसकी दुआ कबूल हो वही सच्चा खुदा है। बुत पुजारियों ने दिन भर चीख चीख कर दुआएं की, अपने बुत के आगे सजदे किए, लेकिन कोई जवाब नहीं आया। तब इलियास अलैहिस्सलाम ने कहा, अब देखो मेरे रब का कुदरत। उन्होंने एक कुर्बानी रखी, दोनों हाथ उठाकर कहा, या अल्लाह, अपनी असलियत उन्हें दिखा दे। अचानक आसमान से नूर की बिजली उतरी और वो कुर्बानी जल गई। लोग हैरान रह गए। सब ने देखा कि सिर्फ अल्लाह का हुक्म चलता है। कुछ लोग रो पड़े, कुछ ने तौबा की, लेकिन बाज दिलों पर अब भी मुहर लगी थी। बारिश की दुआ और रहमत का वक्त। जब कौम ने दिल से तौबा की, हजरत इलियास अलैहिस्सलाम ने सजदे में गिरकर कहा, या रब, अब तू उन पर रहम कर, तू रहमान है, तू गफ्फार है। फिर हवाओं में ठंडी खुशबू छाई, बादल घूम गए और 3 साल बाद पहली बूंद जमीन पर गिरी। लोगों के चेहरे रोशन हो गए, पेड़ों ने सब्ज लिबास पहना और पशु पक्षी सब जिंदगी से भर गए। इलियास अलैहिस्सलाम ने अपने कौम को कहा, देखा, जब बंदा सिर्फ अल्लाह से जुड़े तो जमीन भी जिंदा हो जाती है। उस दिन से उनका पैगाम दिलों में बस गया। ईमान से सब कुछ मिलता है, शिर्क से सब खो जाता है। इलियास अलैहिस्सलाम और उनके वफादार शागिर्द। हजरत इलियास अलैहिस्सलाम के साथ एक जवान मुरीद रहता था, हजरत इलियासा अलैहिस्सलाम। वो उनसे हर दिन इल्म, हिकमत और दुआ सीखते थे। इलियास अलैहिस्सलाम के चेहरे से नूर बरसता था और वो कहते, बेटा, हमेशा सच पर कायम रहना, चाहे दुनिया तेरे खिलाफ हो जाए। जब इलियास अलैहिस्सलाम लोगों में जाकर पैगाम देते तो इलियासा अलैहिस्सलाम उनका लिखा सब याद करते। एक रात इलियास अलैहिस्सलाम ने कहा, मुझे महसूस होता है मेरा वक्त करीब है, अल्लाह मुझे अपने पास बुलाएगा। उनके अल्फाज सुनकर इलियासा अलैहिस्सलाम रो पड़े, लेकिन इलियास अलैहिस्सलाम ने उन्हें तसल्ली दी, रोना मत, पैगंबर मरते नहीं, वो सिर्फ एक मकाम से दूसरे मकाम तक जाते हैं। और कुछ दिन बाद एक नूरानी घोड़ा आसमान से उतरा, जिस पर इलियास अलैहिस्सलाम सवार हुए और जिंदा ही आसमान पर उठाए गए। उनका चेहरा आखिरी बार चमका, जैसे चांद ने जमीन को अलविदा कहा हो। इलियास अलैहिस्सलाम का अकेला सफर। बारिश के बाद लोगों ने कुछ अरसे तक ईमान पर अमल किया, लेकिन धीरे धीरे दुनिया का लालच उनके दिलों में फिर जग गया। हजरत इलियास अलैहिस्सलाम उन्हें रोज समझाते, लेकिन लोग कहते, हमें दुनिया पसंद है, आखिरत दूर है। उनके अल्फाज हवा में खो जाते और वो चुप हो जाते, बस अल्लाह से कह देते, या रब, तू ही मेरे दिल का सुकून है। फिर उन्होंने अकेला सफर शुरू किया। वो पहाड़ों पर चढ़ते, दरियों के किनारे रुकते और रातों में अल्लाह से गुफ्तगू करते।
کہا جاتا ہے کہ ان کے آس پاس نور کی حلقہ رہتا تھا اور جب وہ رکتے تو ہوا بھی رک جاتی۔ ان کے دل میں دنیا کے لیے غم تھا لیکن زبان پر شکر۔ رات کا مناجات۔ ایک رات انہوں نے اپنے رب سے کہا، میرے اللہ، میں اکیلا نہیں، تو میرے ساتھ ہے۔ دنیا نے مجھے بھول دیا لیکن تو مجھے یاد رکھتا ہے۔ آسمان سے ہلکی روشنی اتری اور جبریل علیہ السلام آئے۔ انہوں نے کہا، الیاس، اللہ تجھے سلام کہہ رہا ہے، اس نے تیرا صبر دیکھا ہے۔ الیاس علیہ السلام کے آنسو بہنے لگے، وہ سجدے میں گر گئے اور کہا، میرا رب میرے لیے کافی ہے۔ اس رات وہ گھنٹوں تک دعا میں رہے۔ صبح جب سورج نکلا، ان کے چہرے پر ایسا نور تھا جیسے چاند نے روشنی چھوڑی ہو۔ یہ ان کی رات تھی، ایک نبی اور اس کے رب کے بیچ کا رشتہ۔ ایک غریب عورت کا ایمان۔ سفر کے دوران الیاس علیہ السلام ایک چھوٹی بستی سے گزرے۔ وہاں ایک غریب عورت تھی جو 3 دن سے بھوکی تھی۔ انہوں نے کہا، اللہ کے نبی، کیا آپ کے پاس کچھ ہے؟ الیاس علیہ السلام مسکرائے اور کہا، تیرے گھر میں کیا ہے؟ عورت نے کہا، بس تھوڑا آٹا اور ایک قطرہ تیل۔ الیاس علیہ السلام نے دعا کی اور کہا، ان دونوں کو اللہ کے نام سے استعمال کر۔ سبحان اللہ۔ اس کے بعد وہ آٹا اور تیل کبھی ختم نہیں ہوا۔ لوگ حیران ہوئے اور عورت نے پورے گاؤں میں کہہ دیا، جو اللہ کے بندے پر یقین کرے وہ کبھی محروم نہیں ہوتا۔ اس معجزے نے لوگوں کے دل پھر سے ہلا دیے۔ حضرت الیاس علیہ السلام نے انہیں بتایا، ایمان چھوٹی چیز نہیں، یہ روزی کا سبب ہے۔ دنیا کی آزمائش۔ حضرت الیاس علیہ السلام کے دور میں لوگوں میں مال و دولت پھر بڑھ گیا، لیکن ساتھ ہی نفسیات بھی بڑھ گئی۔ لوگ فخر سے کہتے، ہم خود بناتے ہیں، اللہ نہیں دیتا۔ یہ سن کر الیاس علیہ السلام رو پڑتے۔ انہوں نے کہا، تم اپنی محنت پر فخر کرتے ہو، لیکن یہ محنت بھی کس نے دی؟ تمہارے ہاتھ، تمہاری سانس، سب اللہ کی امانت ہے۔ لیکن لوگ ہنستے رہے۔ پھر ایک دن ایک دولت مند آدمی کے گھر میں آگ لگی، پورا محل جل گیا۔ تب الیاس علیہ السلام اس کے پاس آئے اور کہا، یہ دنیا جلتی ہے، لیکن اگر دل اللہ سے جڑا ہو تو آخرت بھی جل جاتی ہے۔ وہ آدمی گر کر رویا اور توبہ کر لی۔ اس نے کہا، یا نبی اللہ، مجھے پھر سے ایمان کا راستہ دکھا۔ الیاس علیہ السلام نے مسکرا کر کہا، جو دل ٹوٹ کر اللہ کو یاد کرے وہ سب سے عزیز ہے۔ زندہ آسمان کی سیر۔ ایک صبح جب الیاس علیہ السلام اپنے شاگرد حضرت الیسع علیہ السلام کے ساتھ تھے، جبریل علیہ السلام آئے۔ انہوں نے کہا، الیاس، تیرا وقت پورا ہو گیا، اللہ تجھے اپنی طرف اٹھائے گا۔ الیسع علیہ السلام رو پڑے اور بولے، میرے استاد، میں آپ کے بنا کیسے رہوں گا؟ الیاس علیہ السلام نے کہا، بیٹا، پیغمبر مرتے نہیں، بس ایک منزل سے دوسری منزل تک چلتے ہیں۔ پھر آسمان سے ایک نورانی گھوڑا اتارا گیا جس کا جسم بجلی سے بھی زیادہ روشن تھا۔ الیاس علیہ السلام اس پر سوار ہوئے اور ایک روشن ہوا انہیں لے گئی۔ ان کا چہرہ چمک رہا تھا، ان کی آنکھوں میں سکون تھا۔ جبریل علیہ السلام نے کہا، سلام ہو تجھے الیاس، اللہ نے تجھے زندہ اٹھایا ہے۔ اس دن سے ان کا مقام آسمان پر ہے۔ انہیں آج بھی روحانی طور پر زندہ مانا جاتا ہے، ایک نورانی نبی جو قیامت سے پہلے پھر سے زمین پر آئیں گے۔